नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने कुछ अहम तरीन ख़बरें, कुछ वायरल वीडियोस और कुछ तनकीदी तज़्ज़िये लेकर के हाज़िर हुआ हूँ। नाज़रीन गिरामी, तमहीदी तफसीलात में जाने से पहले आप लोगों से जो हमेशा से दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करने की अपील करूँगा। नाज़रीन गिरामी, जैसा कि आप जानते हैं कि खुसूसी उन्वानात का सिलसिला चल रहा है, आज एक और अहम तरीन उन्वान लेकर के मैं आप लोगों के सामने हाजिर हूँ और वो है कि आखिरकार मनोहर लाल खट्टर हरियाणा के तमाम लोगों को सिक्योरिटी क्यों नहीं दे सकते। किशन प्रताप सिंह की ये तहरीर नूह, मेवात और मुतल्लिका इलाकों में हुए फसादात और उसके बाद खट्टर के आए बयानात और पुलिस का जोर जुल्म, उस पर लिखा हुआ ये मज़मून है जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। उन्होंने लिखा है, नाज़रीन गिरामी कि ज़रा गौर कीजिए, हरियाणा के तारीख़ी खित्ते मेवात ज़िला नूह को गुज़िश्ता दिनों आज़ादी के बाद पहली बार फ़िरक़ावाराना तशद्दुद और आगज़नी के कहर का सामना करना पड़ा और आन के आन में रियासत के मुतअद्दिद दूसरे इलाके भी इस कहर की जद में आ गए। इस तरह के खौफजदा और बेयारो मददगार अक़लियती ख़ानदानों के घर छोड़ने और महफूज मकामात की तरफ हिजरत करने की खबरें मौसूल होने लगी तो चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर का फितरी तौर पर फ़र्ज़ क्या था? यही कि अमन और हम आहंगी के लिए मुनासिब इक़दामात करते हुए अवाम बिलखुसूस मुतासरीन में तहफ़्फ़ुज़ का भरोसा पैदा करना और उन्हें यकीन दिलाना कि उनकी हुकूमत किसी भी सूरत में किसी भी बेगुनाह का बाल बांका नहीं होने देने के लिए पुरअज़्म है। बढ़ते हुए अवामी दबाव के बीच उन्होंने ऐलान किया कि तशद्दुद, आगज़नी और हंगामा आराई में मुलव्वस लोगों को हरगिज़ बख्शा नहीं जाएगा और उन्हें कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाएगी। तो एक लम्हे के लिए महसूस हुआ कि वो अपनी जिम्मेदारी की तय संजीदा हैं, लेकिन अगले ही लम्हे उन्होंने इस जानिब से आंखें फेर ली और ये कहते हुए हाथ उठा लिए कि वो हर किसी को तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं कर सकते। इसके लिए उन्होंने रियासत में पुलिस फोर्स की कमी का हवाला कुछ इस तरह दिया गोया कि इस कमी के लिए तशद्दुद और आगज़नी के मुतासरीन ही जिम्मेदार हों, फिर आबादी के मुकाबले पुलिस फोर्स का तनासुब बताने पर उतर आए। इस सिलसिले में उन्होंने याद रखना भी गवारा नहीं किया कि किसी भी रियासत में आम लोगों की हिफाजत का इन्हिसार पुलिस फोर्स की तादाद से ज़्यादा समाजी ताने बाने और माहौल पर होता है। जब माशरे में बाहमी एतमाद का एहसास होता है तो लोग पुलिस फोर्स के बगैर भी खुद को महफूज महसूस करते हैं और जब बदएतमादी जड़ पकड़ लेती है तो पुलिस भी उन्हें यकीन नहीं दिला पाती और अगर ये बदएतमादी नफरत से पैदा हुई हो तब तो और भी। फिर उन्हें कैसे याद रहता कि वज़ीर आला के तौर पर उनकी 2 मुद्दतकार में नफरत फैलाने वाले किस तरह रियासत के समाजी माहौल से बाहमी एतमाद को ख़त्म करके नफरत को कायम करते गए और फ़िरक़ावाराना हम आहंगी से खेलते हुए खुद कितनी ढालों और ज़िरा बख्तर से लेस हैं और कितना महफूज महसूस करते आ रहे हैं। इस पर जिस मीडिया को अपने फ़राइज़ के तय संजीदगी की सूरत में उन्हें ये सब भूलने न देने की जिम्मेदारी निभानी चाहिए थी, उसने उनके कमल जैसे चेहरे से यह कौल सुनकर जैसे खुद ही अपने होश हवास खो दिए। फिर वो उनके कहे कि अनसुनी न करता तो क्या करता, उन्हें कैसे याद दिलाता कि वज़ीर आला रहते हुए हरियाणा के तमाम बाशिंदों की जान और माल की हिफाजत उनकी मेहरबानी नहीं उनकी जिम्मेदारी है, क्योंकि हमारा आईन तमाम शहरियों को वो मुल्क में जहाँ कहीं भी रहें उसकी ज़मानत देता है और उसके लिए रियासती हुकूमतों को जवाबदार ठहराता है। ये ठीक है कि यह आइन मनोहर लाल खट्टर और उन जैसों की हिंदुत्ववादी सोच को किसी भी तरह से अपने मुवाफिक नहीं लगता, लेकिन अभी तो अपने सारे सुनहरे दिनों के बावजूद वो उसकी सिर्फ ऊंट की चोरी नहोरे की तर्ज पर नाफरमानी कर पाते हैं, खुल्लम खुल्ला नहीं। जब ज़रूरत होती है उसके नाम पर हलफ भी उठा ही लेते हैं, इसलिए कि जानते हैं हलफ नहीं लेंगे तो ना इलेक्शन लड़ सकेंगे और ना ही आप वज़ीर आला की कुर्सी पर बैठ सकेंगे। कौन जाने ये भी जानते हो कि अभी खुदा ने गंजे को ऐसे नाखून दिए ही नहीं कि वह आइन के साथ किसी अनहोनी की होनी करने की हिमाकत के बारे में सोच सके। वैसे खट्टर को यह बात हरियाणा के सरकारी वकीलों की फौज में से कोई ना कोई बता सकता था कि जिस पुलिस की कमी का रोना रोकर वो हरियाणा के तमाम बाशिंदों की हिफाजत के अपने आईनी फर्ज से मुंह मोड़ रहे हैं। 1861 में अंग्रेज़ों के दौर में पुलिस एक्ट बनाकर उसका क़याम किया गया तो उसका मकसद अवाम के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ ही बताया गया था। इसके लिए उसे जराइम की रोकथाम के इख्तियारात दिए गए थे और फ़राइज़ की खिलाफ वर्जी पर सज़ा के एहतिमाम भी किए गए थे। ये जानते सब शायद एहसास जुर्म उन्हें थोड़ा बहुत सताता
کہ غلامی کے دور میں غیر ملکی حکمرانوں تک نے اپنے پولیس سے عوام کے جان و مال کی حفاظت کی امید کی تھی، مگر اب آزادی کے امرت کال میں ان کی منتخب حکومت اپنے پولیس کے بوتے سب کو سیکورٹی فراہم کرنے سے قاصر ہے۔ کھٹر کے وکیل انہیں ذرا اور پیچھے لے جا کر ریاست کی تشکیلی تاریخ وغیرہ سے بھی واقف کرا دیتے کہ ریاست کو تمام اختیارات اس میں لوگوں کے حقوق اور عقائد کو شامل کر کے ہی ملے ہیں، تب شاید وہ اس سوال کا بھی سامنا کر پاتے کہ اگر لوگوں کو عدم تحفظ کے ماحول میں رہنا تو بھلا انہیں ریاست یا اس کی نمائندگی کرنے والی ان جیسی حکومت کی کیا ضرورت ہے، خاص طور پر جب اس کے سربراہ کے طور پر وہ یہ سمجھنے کے قابل بھی نہیں ہیں کہ وہ ہریانہ کے ان باشندوں کے بھی وزیر اعلیٰ ہیں جنہوں نے انہیں ووٹ نہیں دیا، یا جو انہیں پسند نہیں کرتے یا جنہیں وہ پسند نہیں کرتے، اس لیے انہیں کسی بھی قدم پر مایوس کرنے یا ان بنیادوں پر ان کے ساتھ امتیازی سلوک کرنے کا کوئی حق نہیں۔ سوال یہ ہے کہ ان کی بے حسی اور نااہلی کے اس افسوسناک ماحول میں کس سے توقع کی جائے کہ وہ آگے آئے اور ان سے کہے کہ پچھلے دنوں سپریم کورٹ نے جن وجوہات کی بنا پر منی پور میں آئینی نظام کو کالعدم قرار دیا تھا، ان کے سب کو سیکورٹی نہ دے پانے کے قول میں کافی حد تک ان وجوہات کی بازگشت نظر آتی ہے، لیکن یہ بات تو کسی کے کہے بغیر ہی واضح ہے کہ انہیں اس ناسمجھی اور بے حسی کی حماقت تک پہنچنے کی ہمت یا حوصلہ یا دونوں سماج کو تقسیم کرنے میں ملی ان کی کامیابی نے ہی عطا کیا ہے۔ اس کامیابی کی وجہ سے آئین میں اہل وطن کو دیے گئے حقوق اور ضمانتوں سے کھیل کر یا انہیں چھین کر بھی مطمئن رہتے ہیں کہ ذرا سے ایموشنل اتیاچار کی بنا پر لوگ ان کی اس حرکت کو بھول جائیں اور انتخابات میں اقتدار پھر سے ان کے حوالے کر دیں۔ یہاں بات بھی قابل ذکر ہے کہ ان کی اس خود اعتمادی کے نتائج اب کسی ایک ریاست تک محدود نہیں رہ گئے۔ اسی وجہ سے اتر پردیش کی یوگی آدتیہ ناتھ حکومت سڑکوں پر نماز پڑھنے کو جرم بنا دیتی ہے، لیکن جگہ جگہ سڑکوں کو گھیر کر چلتے کانواڑیوں پر نہ صرف پھول برساتی ہے بلکہ ان کے ہنگاموں سے نمٹنے میں اپنے فرض شناس افسران تک کو تحفظ نہیں دیتی۔ گزشتہ دنوں بریلی میں ہتھیار وغیرہ کے ساتھ ہنگامہ برپا کرنے پر تلے کانواڑیوں پر لاٹھی چارج کر کے دنگا فساد روکنے کا اپنا فرض نبھانے والے ایس ایس پی اور ایس ایچ او پر کی گئی کارروائی اس کی زندہ مثال ہے۔ ایک اور مثال یہ ہے کہ آسام کے وزیر اعلیٰ ہیمنتا بسوا شرما اسی خود اعتمادی میں سبزیوں کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے لیے میاں مسلمانوں کو ذمہ دار ٹھہراتے ہوئے بہت خوش ہو جاتے ہیں۔ ہاں، اس خود اعتمادی کا ایک حصہ اس ڈبل انجن کی بے حیائی بھی ہے جس کی بابت سپریم کورٹ نے کہا کہ مرکزی حکومت اپوزیشن پارٹیوں کی ریاستی حکومتوں کے ساتھ تو ناحق بھی سختی سے پیش آتی ہے، لیکن اپنی ہی پارٹی کی حکومتوں کے بڑے بڑے عیوب کی طرف سے بھی آنکھیں بند کر لیتی ہے۔ منی پور میں آئینی نظام کے خاتمے کے باوجود ین بیرین سنگھ کا وزیر اعلیٰ کے عہدے پر بے خوف بنے رہنا اس کی ایک مثال ہے۔ وہاں لوگوں کے جان و مال سے کھیلنے والے شرپسند پولیس کے ہتھیار لوٹ لے گئے اور انہیں ہتھیاروں سے تشدد کر رہے ہیں، اور ریاستی حکومت ان سے واپسی کی اپیل کے علاوہ کچھ نہیں کر پا رہی، اور مرکزی حکومت کو اس میں ان کی برخاستگی کی کوئی وجہ نظر نہیں آتی۔ کاش آج ارتضا نشاد کی طرح ہی کوئی ان سے کہہ سکتا، کرسی ہے تمہارا یہ جنازہ تو نہیں ہے، کچھ کر نہیں سکتے تو اتر کیوں نہیں جاتے۔ ناظرین گرامی، یہ کرشن پرتاپ سنگھ سینئر صحافی کی وہ احساسات ہیں جہاں پر میوات میں مسلمانوں پر ہونے والے ظلم و ستم پر جب سوال کیا گیا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم سب کو تحفظ یا سیکورٹی فراہم نہیں کر سکتے، تو اس پر جو ہے انہوں نے یہ اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ ناظرین، مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بچ پاتا ہے کوئی صحافی کی نگاہوں سے، ملاتا ہے یہ لوگوں کو محبت کی پناہوں سے، کرم اور درد مندی کا ہے ایک سنسار سیدھی بات، عزیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات، عزیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو،